अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, ये साल था 2017 का, जब अचानक एक खबर ने पूरी दुनिया को घेरे में ले लिया, क्योंकि वो खबर ही कुछ ऐसी थी कि जिसके बारे में हर कोई सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्या वाकई ऐसा हो सकता है। ये खबर एहराम मिस्र के बारे में थी, जो हजारों सालों से साइंसदानों के लिए मुहिम्मा बने हुए हैं, और इतना अरसा गुजर जाने के बाद भी माहिरीन ये बात बुरी तरह नहीं जान सके कि इन्हें कैसे और क्यों तामीर किया गया। मगर एक माहिर नजूम ने दावा कर दिया है कि एहराम मिस्र को एक ऐसे कायनाती कैलेंडर के तौर पर तामीर किया गया था जिसमें दुनिया के खात्मे की तारीख भी पोशीदा है। ये बात किसी आम शख्स ने नहीं बल्कि पूरी दुनिया में मशहूर माहिर इल्म नजूम डेविड मेड ने की थी। इसलिए लोगों की अक्सरियत इस बात पर पूरा यकीन रखती है। डेविड मेड का कहना था कि ये अहराम दुनिया के खात्मे की तारीख की निशानदेही दुरुस्ती के साथ करते हैं, और इनके नजरिए के मुताबिक दुनिया का खात्मा उस दिन होगा जब अहराम मिस्र की 2 ज़ेरे ज़मीन सुरंगें बैक वक्त आसमान के 2 सितारों की सीध में आ जाएंगी, और इनके मुताबिक ये वक्त ज्यादा दूर नहीं रह गया, बल्कि जल्द ही दुनिया ये बड़ी तबाही देखेगी। डेविड का ये दावा एक ऐसे वक्त पर सामने आया है जब अगले माह पुरस्रार सियारे नेब्रू, जिसे प्लैनेट एक्स भी कहा जाता है, कि जमीन से टकराने के खदशात भी जाहिर किए जा रहे हैं, जबकि कुछ ईसाई राबों ने भी दावा किया है कि 21 अगस्त के रोज सूरज को ग्रहण लगेगा, जो इस बात की अलामत होगा कि जल्द ही कुरे अर्ज से जिंदगी का खात्मा होने वाला है। इस हवाले से डेविड मेड का कहना है कि वो इस बात से इत्तफाक करता है, क्योंकि इसके हिसाब के मुताबिक भी यह सूरज गिरहण दरअसल जमीन की तबाही की अलामत में से एक होगा। अब डेविड मेड की इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि यह कदीम मिस्री अहराम अपनी पुरइसरारियत की वजह से हमेशा से लोगों की तवज्जो का मरकज है, और उस वक्त इनकी पुरइसरारियत में मजीद इजाफा हो गया जब शैतानी ताकतों के सबसे बड़े हेडक्वार्टर वेटिकन सिटी में एक ऐसी खुफिया रिकॉर्डिंग चलाई गई जिसका ताल्लुक मिस्र के फिरौनों से था, जिनके नक्शे कदम पर चलकर ये खुफिया शैतानी तंजीमें दुनिया पर हुक्मरानी करना चाहती हैं। इन तंजीमों का मानना है कि हम फिरौनों की नस्ल से हैं, इसलिए हम एक मरतबा फिर इन्हीं की तरह दुनिया पर हुक्मरानी करेंगे और फिर हमें कोई भी रोक नहीं पाएगा। मजीद बात करने से पहले आप ये खुफिया रिकॉर्डिंग सुन लें, फिर आपको इस रिकॉर्डिंग की मजीद तफसील से आगाह करते हैं। जी तो दोस्तों, ये रिकॉर्डिंग सुनने के बाद आपको अंदाजा हो गया होगा कि इसमें एक शख्स किसी दूसरे शख्स से मुखातिब है, लेकिन ये शख्स क्या कहना चाह रहा है इसका इल्म सिर्फ इन्हीं खुफिया तंजीमों को है। नाकदीन के मुताबिक ये रिकॉर्डिंग किसी रस्म के दौरान रिकॉर्ड की गई थी और वहां इन्हीं तंजीमों के किसी शख्स ने रिकॉर्ड कर लिया, जिसके बाद इसे पब्लिश कर दिया गया। मगर इसके बाद इस रिकॉर्डिंग को आम करने वाले शख्स को बेदर्दी से मार दिया गया। याद रहे कि इन खुफिया तंजीमों की मीटिंग अहराम मिस्र से कुछ फासले पर कायम एक ऐसे मंदिर में होती है जहां मिस्री फिरौन होरिस का मंदिर है, और यह रिकॉर्डिंग भी उसी मकाम से ली गई थी। नाज़रीन ग्रामी, इसी तरह की एक खुफिया वीडियो उस मकाम से हाल ही में मंजर आम पर आई, जिसमें देखा जा सकता है कि हजारों यहूदी एक जगह जमा होकर बावाज़े बुलंद दजाल को पुकार रहे हैं, जबकि इनके हाथों में अजीबो गरीब किस्म की मशलें थीं जिनको एक मखसूस अंदाज में घुमा रहे थे। और जब एक यहूदी रब्बी से इस इबादत के बारे में पूछा गया तो उसका कहना था कि यह हमारी सबसे अहम और खुफिया इबादत होती है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ दज्जाल को खुश करना है, ताकि वो जल्द अज जल्द हमसे खुश हो और इस दुनिया में जाहिर होकर हमारी मदद करे। इस लीक होने वाली वीडियो से मुतल्लिक यहूदी रब्बी का मजीद कहना था कि हमारी ये इबादत हर महीने की 6 तारीख को की जाती है, जिसमें हम खसूसी तौर पर करोड़ों रुपए खर्च करते हैं। इसके अलावा भूखों को खाना खिलाते हैं और यतीमों की कफालत का ऐलान करते हैं, क्योंकि ये तमाम वो चीजें हैं जिनसे हमारा मसीहा खुश होता है। लिहाजा हम चाहते हैं कि वो हमसे से ज्यादा खुश हो और जल्द अज जल्द अपने आप को इस दुनिया में जाहिर कर दे। इसके अलावा जैसा कि आप जानते हैं कि दज्जाल एक आंख से काना होगा और वो अपनी एक आंख का इस्तेमाल करके पूरी दुनिया देखेगा। लिहाजा यहूदी तंजीमों और इबादतगाहों में आपको हर तरफ इस आंख का निशान नजर आएगा, जबकि खुफिया तौर पर भी इस दजाली निशान को मुख्तलिफ रोजमर्रा की अशिया में भी दाखिल कर दिया गया है, जिनसे आम आदमी बिल्कुल लाइल्म नजर आता है। और इस तरह ये यहूदी तंजीमें दजाल के इस एजेंडे को कामयाब बनाने में लगी हुई हैं। अभी हाल ही में इसराइल में खुफिया मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें पूरे इसराइल से यहूदी आलिम इकट्ठे थे, और ये मीटिंग तकरीबन 3 घंटे तक जारी रही, जिसके बाद एक बड़ी स्क्रीन पर दजाल की एक आंख को दिखाया गया
اور جب سکرین پر یہ منظر چل رہا تھا تو تمام یہودی عالم اس آنکھ کے سامنے سر جھکائے انتہائی ادب سے کھڑے تھے، جیسے ہندو اپنے بھگوان کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد سکرین سے یہ منظر غائب ہو جاتا ہے اور تمام عالم اپنی نشستوں پر بیٹھ کر بلند آواز سے رو کر کچھ کلمات ادا کرنے لگتے ہیں، اور یہ سلسلہ ایسے ہی چند منٹ تک جاری رہتا ہے، اور پھر اس تقریب کا اختتام ہو جاتا ہے، جس کے بعد ایک یہودی ربی نے تہلکہ خیز دعویٰ کر کے پوری دنیا کو حیران کر دیا، جس کا کہنا ہے کہ میں مسلسل دجال سے رابطے میں ہوں اور عنقریب وہ ظاہر ہونے والا ہے۔ یہ تہلکہ خیز دعویٰ شائم کانوسکی کی جانب سے کیا گیا ہے، جس کا شمار اسرائیل کے 2 یا 3 سب سے زیادہ قدیم العقیدہ ترین یہودی ربیوں میں ہوتا ہے، اور اس کی جانب سے کی جانے والی بیشتر پیشگوئیاں سچ ثابت ہو چکی ہیں، اس لیے اس کی باتوں پر یہودی بہت زیادہ سنجیدہ دکھائی دے رہے ہیں۔ کانوسکی کے ساتھی ربی نے بتایا کہ کانوسکی اور دیگر اہم ربیوں نے اب ہماری یہ ذمہ داری لگا دی ہے کہ وہ لوگوں کو دجال کی آمد کے بارے میں مطلع کرنا شروع کر دیں۔ ناظرین گرامی، آپ کو مزید بتاتے چلیں کہ مصر کے ایک 3400 سال پرانے روڈ کو بھی عام عوام کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ اس روڈ کے دوبارہ افتتاح کے موقع پر قدیم مصری تہوار اوپک بھی منایا گیا، اور یہ وہی تہوار ہے جسے آج سے ہزاروں سال پہلے مصری خداؤں کے لیے بطور عید منایا جاتا تھا، اور اسے اب بھی بالکل ویسے ہی منایا گیا جیسے فرعون خود مناتے تھے، جبکہ یہ عید نما تہوار خصوصی طور پر مصری بادشاہ آمن رے کی یاد میں منایا جاتا تھا، لیکن اس کے دور کے بعد آہستہ آہستہ اس تہوار کا خاتمہ ہو گیا۔ اس مصری خدا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ دیوتاؤں کا دیوتا تھا جس کی داڑھی لمبی تھی اور ٹوپی پہنتا تھا، جبکہ اس کے ساتھ ایک بھیڑ بھی ہوتی تھی، لیکن بعض محققین کے نزدیک اس کا سر بھیڑ جیسا تھا، اس لیے اسے بھیڑ کے سر والا انسان بھی کہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس روڈ پر جگہ جگہ ایسے مجسمے نصب کیے گئے تھے جن کا سر بھیڑ جیسا جبکہ دھڑ انسانوں جیسا تھا، اور جب اس مصری خدا کی خاطر عید کو منایا جاتا تھا تو اس روڈ پر ایک پریڈ کی جاتی تھی، اور پریڈ کرنے والوں کے ہاتھوں میں بت نما مجسمے ہوتے تھے جن کو اٹھا کر وہ پورے روڈ کا چکر لگاتے تھے۔ لیکن اس کے مرنے کے بعد اس تہوار کے ختم ہونے کے ساتھ ساتھ اس روڈ کو بھی بند کر دیا گیا، جسے شیطانی ذہن کے مالکوں نے ایک مرتبہ پھر کھول دیا ہے، اور پھر سے ویسے ہی اس شیطانی رسم کو انجام دیا گیا۔ یہاں کچھ لوگ حقیقت کو چھپانے کے لیے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس رسم کو اس لیے شروع کیا گیا ہے تاکہ مصر میں صحت کے ذریعے معیشت کو بہتر بنایا جا سکے، لیکن ہم واضح کرتے چلیں کہ سب کچھ صحت کے لیے نہیں کیا گیا، اور نہ ہی یہ کوئی ثقافتی میلہ تھا، بلکہ اس کو ایک مذہبی ایونٹ کے طور پر منایا گیا، جس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ اس میلے کو بالکل انہی دنوں میں منایا گیا جن دنوں میں مصری خدا آمن رے کو یاد کیا جاتا تھا۔ اس پریڈ میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اس میں شامل عورتوں نے بالکل وہی لباس زیب تن کر رکھا ہے جو آج سے ہزاروں سال پہلے کیا جاتا تھا، اور جب یہ عورتیں پریڈ کے لیے اس سڑک پر نکلیں تو ان کے ہاتھوں میں بڑے بڑے ٹیوب بلب ہیں جو کہ آپ اکثر فری میسنز کے ہاتھوں میں دیکھتے ہیں، لہٰذا یہ عورتیں بھی اس پریڈ میں فری میسنز کی اس علامت کو لے کر چلی، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ کوئی ثقافتی تہوار نہیں تھا بلکہ اسے شیطانی دنیا کے پیروکاروں کو خوش کرنے کے لیے منایا گیا تھا۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔